काबा शरीफ के गिलाफ पर झूठ का तूफान खड़ा होने के बाद हरम शरीफ की अथॉरिटी ने वायरल कहानी को पलट दिया है। आइए मक्का से आया सच जानते हैं, सुनते हैं, समझते हैं। मैं हूं आदिल खान आज़ाद और आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया। दोस्तों, कुछ दिनों से सोशल मीडिया, इंडियन टीवी चैनल्स और अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर एक सनसनी फैलाई जा रही थी कि काबा शरीफ का गिलाफ या गिलाफ काबा या किस्वा किसी कमरे के फर्श पर बिछा मिला और दावा ये जोड़ दिया गया कि वो जेफरी एप्स्टेन के पैरों तले था। एप्स्टेन वही अय्याश। किसी ने कहा ये यूएई की एक डिप्लोमेट के जरिए एप्स्टेन तक पहुंचा, किसी ने सऊदी अरब से इसका कनेक्शन जोड़ दिया और बिना तस्दीक के ये कहानी ऐसे दौड़ी जैसे सबूत सामने पड़ा हो। लेकिन हरमैन शरीफैन से जुड़ी ऑफिशियल साइट ने 9 फरवरी 2026 को जो बयान दिया, उसने पूरा नैरेटिव उलट दिया और कहा पहले सच सुनो। और ये सच आपको नहीं दिखाया गया होगा, मैं दिखाऊंगा। अब जो मुसलमान हैं वो काबा की अथॉरिटी के बयान पर यकीन कर लेंगे, लेकिन जो इस्लाम और अरब दोनों के दुश्मन हैं वो इस खबर के आने के बाद भी अपना एजेंडा चलाएंगे, तो वो अपना काम करते रहें। खबर के मुताबिक इनसाइड द हरमैन ने साफ लिखा है कि मुसलमानों के लिए किस्वा सिर्फ कपड़ा नहीं, एक मुक़द्दस अमानत है और ऐसी किसी भी तस्वीर पर रिएक्शन देने से पहले तस्दीक करना फ़र्ज़ है। इस्लाम भी कहता है तस्दीक फ़र्ज़ है। चाँद की भी शहादत 2-4 लोग देते हैं, तब जाकर माना जाता है रमज़ान और ईद का चाँद निकला। खैर, हरमैन शरीफैन की टीम ने वायरल तस्वीर को उन लोगों के साथ बैठकर चेक किया जो सालों से असली किस्वा की स्टडी करते आए हैं और ऑथेंटिक रेफरेंस से उसका मुआयना भी करते हैं। नतीजा सीधा था, साफ था। तस्वीर में दिख रहा कपड़ा असली किस्वा से मैच नहीं करता। ये असली किस्वा नहीं है जो जेफरी एप्स्टेन तक पहुंचा। सबसे पहला शक साइज पर उठा। असली किस्वा के पैनल इतने बड़े होते हैं कि उन्हें पकड़ने के लिए 7 से 8 लोगों की ज़रूरत पड़ती है, जबकि वायरल फोटो में कपड़ा जो दिख रहा है वो बहुत छोटा दिख रहा है, जिसे 3-4 लोग ही कवर कर लें। आप इसे जेफरी वाली तस्वीर और बाकी तस्वीरों में कंपेयर करते हुए देख रहे होंगे डिज़ाइन कहीं बड़ा कहीं छोटा। ये फ़र्क मामूली नहीं है, बल्कि पहली नज़र में ही अलार्म बजा देता है कि नफरती लोग जो फैला रहे हैं वो झूठ है। फिर मटेरियल पर सवाल आया। असली किस्वा भारी, मोटा और कड़क टेक्सचर वाला होता है। वो हल्के कपड़े की तरह सिलवटों में ढह नहीं जाता। अगर आप में से किसी ने काबा शरीफ देखा होगा, गिलाफ काबा छुआ होगा, देखा होगा, तो उसे मेरी बात आसानी से समझ आ रही होगी। वायरल तस्वीर में कपड़ा हल्का और मुलायम दिख रहा है, जो असली किस्वा की बॉडी से मेल नहीं खाता। तीसरी बात डिज़ाइन की थी। हरम शरीफ की वेबसाइट के मुताबिक असली किस्वा में काला बैकग्राउंड और गोल्डन कढ़ाई के बीच बहुत साफ कॉन्ट्रास्ट होता है। इसमें मोटिफ, बॉर्डर और कैलीग्राफी का एक खास स्ट्रक्चर होता है। रिव्यू करने वालों ने ये कहा कि वायरल तस्वीर में जो कपड़ा दिख रहा है उसमें वो स्ट्रक्चर गायब है। जहां काला हिस्सा साफ दिखना चाहिए था, वहां हल्का टोन हावी है। बॉर्डर और किनारों का पैटर्न भी ऑथेंटिक रेफरेंस से मैच नहीं खाता। जब टीम ने खास जंक्शन पॉइंट, गोल मेडलियन और पैनल कनेक्शन को असली तस्वीरों से मिलाया तो पैटर्न सीधा सीधा अलग निकला और यही सबसे बड़ा सबूत बना कि ये असली किस्वा नहीं है, बल्कि किसी ने एप्स्टेन को किस्वा के नाम पर एक नकली कालीन या चादर का चूरन चटा दिया और कहा ये किस्वा है हुजूर। हरम से जुड़े प्लेटफॉर्म ने आखिर में साफ कहा कि बिना पुख्ता सबूत के इस तस्वीर को हकीकत मानना गलत है और मुक़द्दस चीज़ों के मामले में जल्दबाजी करना खुद एक जिम्मेदारी तोड़ना है। इस्लाम यही कहता है। वेबसाइट ने कुरान का हवाला देते हुए कहा कि किसी भी मामले में तस्दीक कर लेना बहुत बहुत ज़रूरी है। यानी जो तस्वीर हाहाकार बनाकर फैलाई गई वो अब खुद शक के घेरे में है। सवाल अब उल्टा खड़ा है, किसने और क्यों ऐसी तस्वीर को सच बनाकर बेचा और हम बिना तस्दीक के उसे मान भी बैठे। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को, चाहे वो हम में और आप में से हो, जिन्होंने इसे सच माना। क्या आपको पता है कि शैतान मंडली के लोग, जिनमें कुछ उर्दू नाम वाले भी शामिल हो सकते हैं, वो एक ख़ास एजेंडा के तहत, ख़ास प्रोपेगेंडा के तहत इस्लाम, उसके पैगंबर, सहाबा
اور مذہبی مقامات کے بارے میں ہمیشہ سے جھوٹ اور بدزبانی کا استعمال کرتے آئے ہیں۔ آج کل تو یہ زیادہ ہو گیا ہے، لہٰذا ان شیطانوں سے بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کیجئے، آپ حرم شریف کی اتھارٹی کی بات مانیں گے یا ایک عیاش سے جوڑ کر پھیلائے جا رہے جھوٹ اور پروپیگنڈا پر یقین کریں گے؟ آپ کی آسانی کے لیے آپ کیا کریں؟ آپ کی آسانی کے لیے ایپسٹین کا ایک اور بڑا جھوٹ پھر سے دہرائے دیتا ہوں، جس کی کہانی 3 دن پہلے بتائی تھی۔ یہ جھوٹ اس لیے دہرا رہا ہوں تاکہ آپ کو فیصلہ لینے میں آسانی ہو سکے۔ پچھلے ہفتے ایپسٹین کے ڈاکیومنٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ سال 2019 میں جو بائیڈن کو گولی مار دی گئی تھی اور اس کے بعد ان کے ایک کلون کو امریکہ کا پریزیڈنٹ بنا دیا گیا تھا، ایک کلون کو۔ اب آپ چاہیں تو اس پر یقین کیجئے یا اس بے وقوفی بھرے جھوٹ پر ٹھہا مار کر ہنسیے، فیصلہ آپ کا ہے۔ اور یہی بات کسوہ والے جھوٹ پر بھی لاگو ہوتی ہے۔ میں چراغ رہ گزر ہوں، مجھے شوق سے جلاؤ۔ آپ کو شعر یاد ہے نا؟ وہی ہے سب کچھ۔ میری کوشش ہے کہ آپ بیدار رہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پر جھوٹ بکتا ہے۔ میری طرح کپڑے پہن کر یا کوٹ ٹائی لگا کر یا شیروانی پہن کر اگر کوئی یوٹیوب پر نیوز دے رہا ہے، اٹ ڈزنٹ مین وہ سچ بول رہا ہے۔ یوٹیوب ہو کہ ہماری ٹی وی ہو، سب سے زیادہ جھوٹ اور پروپیگنڈا بک رہا ہے۔ خبر وہی ہوتی ہے جس میں آپ اگر غزہ کی خبر لے رہے ہیں تو آپ غزہ کے لوگوں کا بھی پکش سنیں اور اسرائیل کے لوگوں کا بھی سنیں۔ خبر میں صرف ایک طرفہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ ایپسٹین نے کہہ دیا تو ایپسٹین کی فائل ایک شیطانی آدمی جس پر زندگی بھر کمسن لڑکیوں کے ساتھ زیادتیوں کے الزام لگے اور وہ جیل بھی اسی چکر میں گیا، وہ بڑے بڑے لیڈرز کو کمسن لڑکیاں پروستا تھا، کیا اس کے شیطانی جھوٹ پر یقین کرنا زیادہ ضروری ہے یا اپنی آنکھ کان کھلے رکھ کر سوچنا کہ کسوہ کا اتنا بڑا پیس چلا جائے گا؟ فوٹو ہم نے ملایا بھی نہیں، دیکھا بھی نہیں، سمجھا بھی نہیں، سوچا بھی نہیں، کیونکہ ہم نے آج کل سیٹ کر لیا ہے کچھ چند لوگوں کی وجہ سے کہ ہمیں عرب لوگوں کو گالیاں دینی ہیں۔ کیوں دینی پتہ نہیں ہے۔ بھارتی میڈیا کیا کہہ رہا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ ایک ہفتے سے بھارت کی میڈیا میں کعبہ کی کسوہ والی خبر چل رہی ہے۔ دینک بھاسکر نے لکھا، مکہ کے کعبہ کا پوتر کپڑا ایپسٹین کو گفٹ ملا۔ ایپسٹین فائل میں دعویٰ، مہیلا کاروباری نے بھیجا، اسے 1 کروڑ مسلمانوں نے چھوا تھا، سب پتہ ہے انہیں۔ اب خبر بناؤ دینک بھاسکر، جب حرمین شریفین سے آ گئی ہے یہ خبر، اب بناؤ۔ دونوں پکش چاہیے ہوتے ہیں، میڈیا کا پہلا اصول ہے۔ آپ نے بات ہی نہیں کی، آپ نے کہا گفٹ ملا۔ آپ کہیے گفٹ ملنے کا دعویٰ، پہلی لائن میں دعویٰ لکھنا تھا، دوسری میں لکھا۔ آج تک کی خبر دیکھیے، امریکی عیاش کو سعودی نے گفٹ کیا کعبہ کا کسوہ، تمہارے ہاتھ بھیجا تھا؟ کس کے؟ تمہارے مالک کے ہاتھ بھیجا تھا؟ ایپسٹین کے کالے کارناموں کی فائل سے کھلے راز۔ اب ارون پوری پوچھیں انڈیا ٹوڈے کے مالک، یہ کس نے خبر لکھی تھی؟ حرمین شریفین سے جو آئی اس پر جواب دیں۔ نیوز 18 میرا پرانا چینل۔ کعبہ کے جس پوتر کپڑے کو کروڑوں مسلموں نے چھوا، وہ ایپسٹین کے پاس کیسے پہنچا؟ انہوں نے سوالیہ نشان کیسے پہنچا پر لگایا ہے۔ یہ کیسے نہ لکھ کے بس یہ لکھتے ہیں وہ ایپسٹین کے پاس پہنچا، تو لگتا کہ انہوں نے میڈیا کا ایک فرض نبھایا، جرنلزم کا فرض نبھایا کہ انہوں نے سوال کھڑا کیا۔ انہوں نے بھی اسے صحیح مان لیا۔ نو بھارت ٹائمز، سعودی عرب سے ایپسٹین کو بھیجا گیا کعبہ کو ڈھکنے والا پوتر کپڑا لاکھوں مسلمانوں نے تھا چوما۔ خلاصہ دوستو اپنے آپ میں بہت بڑا لفظ ہے، اس کا استعمال یوں ہی نہیں کیا جاتا۔ ABP میں تو سب کے الگ الگ نکالیں بھیا۔ کعبہ کی پوتر کسوہ پر ہوئے خلاصے سے دنیا حیران ہے، جھل جلاتی۔ ابھی یہی کسی مندر مٹھ کے بارے میں کوئی چیز آ جاتی تو یہ سب لوگ منہ میں دہی چپکا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ برا لگتا تھا انہیں، میں کہتا تھا کہ آپ ہندی میڈیا نہیں ہندو میڈیا ہو گئے ہو۔ میں ہندوؤں کا مخالف نہیں ہوں، لیکن ان لوگوں نے جس طریقے سے ایک پکشپات کر رکھا ہے اس سے میرا دل دکھتا ہے کہ ہمارا کام نیوٹرل رہ کر سب کی خبر دکھانا تھا، یا ہم ایک طرف کیسے ہو گئے پچھلے 8-10 سال میں۔ اور ایک اور خبر آ گئی ہے، آج ہی آ گئی ہے، مطلب 2-3 دن پہلے۔
एब्सेंट फाइल्स में अनिल अंबानी की चैट सामने आई, कहा सुनहरे बालों वाली स्वीडिश महिला की पेशकश हुई, दावा है ये। अनिल अंबानी बोले अरेंज करो। करिए इस पर बहस बुलाइए। काबा की खबर पर पटाक्षेप नहीं होगा, दलील नहीं दी जाएगी, दूसरी खबर नहीं छापी जाएगी। यही YouTube चैनल्स पर चल रहा है। इसलिए कल से आप लोग ये सवाल कर रहे थे ना, ये खबर लानी ज़रूरी थी, मैं वेट कर रहा था। इसलिए थोड़ा मिलके रहिए। बाकी लड़ाने वाले तो आपको लड़ाने का काम कर ही रहे हैं, वो शैतान के मानने वाले हैं, वो जो ये झूठ ला रहे हैं, निकाल रहे हैं और सबसे पहले दे रहे हैं। और अफसोस कि मेरा भारतीय मीडिया उसे फॉलो कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए।